नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे, ईमान की बेहतरीन हालत में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। पहला पारा सूरह बकरा। वइज़ दस का, और जब पानी मांगा मूसा अलैहिस्सलाम ने ली कौमी अपनी कौम के लिए, फ़कुल ना बस हमने कहा इज़रिब मारिए भी इसा का अपना आसा हाजरा पत्थर पर, फ़न फजरत बस फूट निकली मिनहू उससे इसना था 2 अशरा 10 आईना चश्मे, यानी कि कुल 12 चश्मे। का तहकीक आलिमत जान लिया कुल्लु उनासिन सब लोगों ने मशरबहुम अपने पीने की जगह, कुलू खाओ वशरबू और पियो मिन रिज़्क़िल्लाह अल्लाह के रिज़्क़ से, भला और ना तासौ तुम फिरो फिल अर्ज़ी ज़मीन में मुफ़सिदीन फसाद करते हुए। फरमाया जो मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के लिए पानी मांगा तो हमने कहा, अल्लाह ताला ने, कि हमने कहा कि अपनी लाठी इस पत्थर पर मार, तो इससे 12 चश्मे फूट निकले। बिलाशुबा सब लोगों ने अपनी पीने की जगह मालूम कर ली। खाओ और पियो अल्लाह के दिए हुए में से, और रिज़्क़ में ज़मीन में फसाद करते हुए ना फिरो। बनी इसराइल ऐसी ज़मीन पर आबाद थे जहाँ ना पानी के चश्मे थे ना दरिया। मूसा अलैहिस्सलाम ने पानी के लिए दुआ की। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि पत्थर पर अपनी लाठी मारो। उन्होंने अपनी लाठी जब पत्थर पर मारी तो उसमें से 12 चश्मे फूट निकले। सूरह अराफ में फरमाया हमने इन्हें 12 कबीलों में तकसीम कर दिया जो कई गिरोह थे, और हमने मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ वही की जब इनकी कौम ने इससे पानी मांगा कि अपनी लाठी इस पत्थर पर मार, तो इसमें से 12 चश्मे फूट निकले। बिलाशुबा सब लोगों ने अपनी पानी पीने की जगह मालूम कर ली, और हमने इन पर बादल का साया किया और इन पर मन और सलवा उतारा। खाओ इन पाकीज़ा चीज़ों में से जो हमने तुम्हें अता की हैं। और उन्होंने हम पर जुल्म नहीं किया, और लेकिन वो अपने आप ही पर जुल्म करते थे। जब सहराए सीना में पहुँचे तो खाने के लिए अल्लाह ताला ने उनको मन और सलवा उतारा, और पानी पीने के लिए जो एक पत्थर था, और फरमाया कि इस पत्थर के ऊपर अपनी लाठी मारिए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, तो जब उन्होंने उस पत्थर का एक टुकड़ा था उस पर लाठी अपनी मारी तो उसमें से 12 चश्मे फूट निकले। और फरमाया कि 12 चश्मे इसलिए कि वो बहुत ज़्यादा तादाद में थे। अल्लाह ताला ने उनको 12 कबीलों में तकसीम कर दिया। जैसा कि हमने ये पहले से सुना और पढ़ा हुआ है कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे, तो उनकी निस्बत से 12 ही कबीले उनके वजूद में आए। तो हर ग्रोह में जितने जैसे लोग थे वैसा वैसा उनका सुराख जो था वो उस पत्थर में से बना, और जिस कबीले के लोग ज़्यादा थे वहाँ उसका सुराख भी ज़्यादा बड़ा, यानी कि ज़्यादा पानी उसमें से था। और इसलिए उन सब लोगों ने अपनी अपनी जगह जो थी वो मालूम कर ली कि तादाद के हिसाब से उनको वो पानी पीने के लिए उसमें दी गई थी जगह। खाने के लिए मन और सलवा, पीछे भी हमने ये आयत पढ़ी थी कि मन और सलवा यानी कि मीठा भी और नमकीन भी। जो मन था वो मीठा था, और वो उसकी मुख्तलिफ तफासीर जो है वो की गई हैं, उलमा ने की हैं, मगर आसान लफ्ज़ों में कि ऐसी एक मीठी चीज़ थी जैसे कि सर्दियों में हम देखते हैं कि पौधों पर, या आप देखें कि अगर घास है ज़मीन पर तो उसके ऊपर पानी जैसे आ जाता है, जैसे पानी के कतरे। और इसी तरह से वो पानी के कतरे तो नहीं थे, मगर वो ये था कि वो मीठा एक होता था, जैसे सफ़ेद सा मीठा सा, तो वो जमा कर लेते लोग, वो मीठा होता खाने के लिए। और जो सलवा था
وہ پرندوں کی ڈھیر تعداد جو تھی وہ آ کر ان کے پاس بیٹھ جاتی، جن کو وہ پکڑتے اور پھر پکا کے آرام سے ان کو کھا لیتے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتیں تھیں۔ اور پھر پینے کے لیے جو پانی، اور یہ جو پتھر کی بات ہم یہاں پر پڑھ رہے ہیں کہ پتھر پر لاٹھی ماری، تو اس کے بارے میں علماء تفسیر کرتے ہیں کہ وہ پتھر کا ایک ٹکڑا تھا، تو بنی اسرائیل جہاں جاتے اس پتھر کے ٹکڑے کو ساتھ اٹھا کر لے جاتے۔ تو جب پانی چاہیے ہوتا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اس پر اپنی لاٹھی سے ٹیکتے اس کو، اور اس میں سے وہ چشمے جو تھے وہ پھوٹ نکلتے۔ اتنے بڑے بڑے احسان اللہ تعالیٰ کے بنی اسرائیل پر تھے، اور اسی لیے وہ جب بھی ان سے کوئی خطا، کوئی گناہ، وہ نافرمانی کرتے تو اللہ تعالیٰ سے توبہ کرتے تو اللہ تعالیٰ معاف کر دیتے کہ یہ شاید اب آئندہ ایسا نہیں کریں گے۔ مگر وہ ایسی نافرمان اور سرکش قوم تھی کہ ہر مرتبہ توبہ کرنے کے بعد پھر دوبارہ اپنی توبہ سے پھر جاتے اور پھر وہی کام کرنے لگ جاتے، یعنی کہ نافرمانی کے۔ تو ایک مرتبہ میں نے پہلے آپ سے شیئر کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو ذرا گننا شروع کریں تو دیکھیں آپ اللہ تعالیٰ کی کتنی نعمتوں کو گن پاتے ہیں۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ سورۃ کہف میں ہم پڑھتے ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ کے جو احسان ہیں، جو اس کی نعمتیں ہیں اور اللہ کی جو باتیں ہیں، اگر وہ ہم کرنے لگیں تو سمندر جو ہے وہ سیاہی بن جائے، اور پھر فرمایا ایک سمندر نہیں، اس کے ساتھ 7 سمندر اور ملا لو، اور زمین کے جتنے درخت ہیں سب کے سب ان کے کلمے بنا لو، اور وہ کلمے ختم ہو جائیں گی، وہ سیاہی ختم ہو جائیں گی، مگر تیرے رب کی باتیں مکمل نہ ہوں گی۔ تو ایک زندگی تو یہ ہماری بات بہت تھوڑی ہے اللہ کی نعمتوں کو گننے کے لیے اور اس کا شکر ادا کرنے کے لیے۔ جب ہم اس کی نعمتوں کی طرف دیکھیں گے تو یقیناً شکر بھی ادا کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے شکر گزار بندوں میں شامل فرمائے، اور اس کی نعمتوں کو ہمیں دیکھنے کی اور اس کا شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمیں ایک بہت پیارا طریقہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ جب تم مال کے لیے کسی کی طرف دیکھو تو اپنے سے جو نچلا طبقہ ہے، جو تم سے کم ہے مال میں، ان کی طرف دیکھو تو تمہیں صبر آ جائے گا۔ اور جب تم زیادہ کی خواہش کرو تو جو جیسے علم والے ہیں تو ان کو اپنے اوپر دیکھو، یعنی اوپر والے طبقے میں، کہ جن کے پاس آپ سے زیادہ علم ہے۔ تو علم کی زیادہ چاہت ہم میں آئے گی اور ہم زیادہ اس کو حاصل کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو ہمیں اپنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری پیاری باتوں کو، پیاری پیاری سنتوں کو زندہ کرنا ہے، جن کو لوگ بھول چکے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی مدد فرمائے، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔